अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स इस लेक्चर में हम एक और जो कि कंपोनेंट है पॉलिसी एंड प्रोसीजर का वो देखेंगे जिसमें हम बात करेंगे क्लाउड सिक्योरिटी पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स की। देखिए, जिस तरह पिछले लेक्चर्स में हमने पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स की बात की थी, कई एक और इम्पोर्टेंट और जो कि कंपोनेंट्स है उनके, इसी तरह यहाँ पर पॉलिसीज जो है वो बात कर रहे हैं यानी कि हाउ टू सिक्योर योर रिसोर्सेज ऑन क्लाउड, यानी कि क्लाउड पे आपके कुछ सर्विसेज हो सकते हैं, सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, आपका कोई डेटा स्टोरेज वगैरह हो सकता है। तो यहाँ पर पॉलिसीज जो है वो एम्फसाइज करती है कि आप ने वहाँ किस तरह सिक्योरिटी को जो है वो अचीव करना है। ठीक है, तो प्रोसीजर्स जो है वो अगेन हमें यानी कि गाइडेंस और गाइडलाइंस प्रोवाइड करती हैं सिक्योर क्लाउड एडॉप्शन पे, कि आप किस तरह जो यानी कि क्लाउड सर्विसेज है, चाहे वो सॉफ्टवेयर है, चाहे वो आपको वहाँ पर आपकी कुछ वर्चुअल मशीन्स है या जो भी है डेटा है, तो ये यहाँ पर हमें जो है प्रोसीजर्स वो गाइडलाइंस और वो इंस्ट्रक्शंस स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड करती है कि हमने वो सिक्योरिटी किस तरह अचीव करनी है। ठीक है, तो ये भी पिछले जो हमारे कुछ पैरामीटर्स थे, कुछ कंपोनेंट्स थे, उन्हीं की तरह यहाँ पॉलिसीज और प्रोसीजर वही काम करते हैं। तो यहाँ पर एक और जो हमारा कंपोनेंट है कि वो है एम्प्लॉई ट्रेनिंग एंड अवेयरनेस पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स। यहाँ पर पॉलिसीज एम्फसाइज करती है, पॉलिसीज जो है वो स्ट्रेस करती है कि मतलब एम्प्लॉयज़ को ट्रेन करना, और ये ट्रेनिंग जो है एक ऑनगोइंग प्रोसेस हो विद रिस्पेक्ट टू साइबर सिक्योरिटी। आपने उनको ट्रेन करना है, यानी कि उनके अवेयरनेस हो कि साइबर सिक्योरिटी की जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है उनको वो है क्या। ठीक है ना, तो इसके लिए कुछ जो है ट्रेनिंग्स होनी चाहिए, और प्रोसीजर्स जो है वो हमें मेथडोलॉजीज और फ्रीक्वेंसी बताती होती है कि आपने किस तरह के ट्रेनिंग्स रखनी है, और यानी कि हाउ frequent these trainings need to be conducted। ठीक है, तो यानी कि ट्रेनिंग्स जो है वो कब कब होनी चाहिए और कितने एक एक्सटेंसिव ट्रेनिंग्स ये होनी चाहिए। तो ये जो है हमारे एम्प्लॉयज़ ट्रेनिंग और जो है उसके अवेयरनेस का जो प्रोग्राम है उसको भी देखती होती है। इसके बाद हमारे पास जो है अगले स्लाइड पे हम देखते हैं, और यहाँ पर हमारे पास आ जाती है फिजिकल सिक्योरिटी। ठीक है, अब फिजिकल सिक्योरिटी की जो पॉलिसीज और प्रोसीजर्स है उसमें पॉलिसीज डिफाइन करती हैं कि आप जो आपका फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है या इक्विपमेंट है उसको भी सिक्योर करना है। यानी कि पॉलिसीज ये आउटलाइन करती है कि ये सिक्योरिटी भी ज़रूरी है और उसको भी हमने अचीव करना है। हमने अपने फिजिकल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो इक्विपमेंट है, लाइक डेटा सेंटर्स है, या हमारी इवन की जो फिजिकल बाउंड्रीज है ऑर्गेनाइजेशन की, उनको भी सिक्योर करना है। और प्रोसीजर क्या करती है कि वो अगेन आपको गाइडेंस और गाइडलाइंस देती है, वो आपको यानी कि इंस्ट्रक्शंस देती है कि आपने एक्सेस कंट्रोल्स किस तरह अचीव करनी है, सर्विलेंस को किस तरह अचीव करना है, आपने मॉनिटरिंग जो है फिजिकल स्पेसेस की किस तरह अचीव करनी है। तो ये जो फिर स्टेप वाइज या स्टेप बाय स्टेप जो गाइडेंस होती है, जो इंस्ट्रक्शंस होती है, आपको प्रोसीजर्स देती होती है कि आपने इन चीज़ों को किस तरह अचीव करना है। इसके बाद हमारे पास जो है यूज़र अवेयरनेस और ट्रेनिंग जो है उसको हम यानी कि साइबर सिक्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में किस तरह देखते हैं। देखिए, ये भी जो पॉलिसीज़ और प्रोसीजर का जो हमारा मॉड्यूल है, इसका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ये सब टॉपिक है। तो यूज़र अवेयरनेस और ट्रेनिंग जो है, इसका प्रोसेस क्या होगा, यानी कि आपने अपने यूज़र्स को, अपने एम्प्लॉयज़ को एजुकेट करना है, आपने उनको ट्रेन करना है यानी कि रिगार्डिंग साइबर सिक्योरिटी की जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है, और उनको आपने
یہ بتانا ہے کہ اس کی کیا امپورٹنس ہے، ٹھیک ہے، سائبر سیکیورٹی کی جو بیسٹ پریکٹسز ہے، اور رسک مینجمنٹ کو آپ نے کس طرح کرنا ہے، یعنی کہ یوزر لیول پہ رسک مینجمنٹ آپ نے ان کو بتانا ہے، ان کو ایک اویئرنیس دینی ہے، ان کو ایک یعنی کہ سائبر سیکیورٹی کا سینس دینا ہے۔ یوزلی اگر ہم دیکھیں تو ہمارا جو یعنی کہ کامن یوزر ہے اس کو نہیں پتا ہوتا، کیونکہ وہ ہر ایک لنک پہ کلک کرتا جاتا ہے، وہ کلک کرتا ہے اور کلک کے بعد دیکھتا ہے کہ لنک میں کیا ہے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ پہلے دیکھیں کہ آیا یہ لنک جو ہے یہ میرے لیے ہے کہ نہیں، پہلے دیکھیں اور اس کے بعد آپ کلک کریں۔ کیونکہ اب اگر کوئی آپ کے پاس، میں ایز این ایگزامپل کہوں گا، اگر آپ کے ای میلز میں کوئی ایسی ای میل آ جائے جو کہ آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو میرے لیے ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، کبھی کبھار آپ نے دیکھا ہوگا کہ ای میلز آپ کے میل باکس میں آ جاتے ہیں یا آپ کے سپام میلز میں آ جاتے ہیں، جس میں کہتے ہیں کہ آپ نے اتنے ملین کے ڈالرز جو ہے آپ کے لاٹری میں نکل آئے ہیں۔ تو اب اگر آپ کو ایسی کوئی ای میل ملے تو پہلے بندے کو سوچنا چاہیے کہ آیا میں نے کسی لاٹری میں اپلائی کیا ہے، اور اگر نہیں کیا تو پھر یہ کہاں سے، مطلب میری لاٹری کہاں سے نکل آئی، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کے لیے نہیں ہے ای میل، یہ جسٹ ایک فشنگ ٹائپ کا وہ ہے، ای میل ہے، ایک سپام ہے، تو اس پہ چاہیے یہ کہ آپ کلک نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اب عام یوزر کو جو ہے وہ اس کا کوئی سینس نہیں ہوتا، وہ کھول کے دیکھتا ہے اور وہاں پر کوئی ہڈن لنکس ہوتے ہیں یا امیجز ہوتے ہیں جو کہ میلیشیس ہوتے ہیں، تو اس پہ وہ کلک کرتا جاتا ہے، اور اسی طرح اس کو جو ڈیمیج ہوتی ہے وہ ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے یوزر کو یہ اویئرنیس دینی ہوتی ہے کہ بھائی آپ کو ہر چیز پہ کلک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کلک جو ہے جو آپ کسی میلیشیس لنک پہ یا اس طرح کا کوئی امیج جو ہے اس پہ کر کے آپ جو ہے بہت زیادہ ڈیمیج آپ کو بھی ہو سکتی ہے اور آپ کے ایون آرگنائزیشن کی بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ ایک سینس ہے، ایک یعنی کہ ایجوکیشن ہے جو آپ نے اپنی یوزرز کو، اپنے امپلائیز کو دینی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اب اس کے بعد ایکٹیویٹیز کیا ہوتی ہے، یعنی کہ آپ کو جب آپ کی پالیسی آپ کو کہتے ہیں کہ یوزر کو اویئرنیس دینی چاہیے، ہمیں دینی ہے، اور ایک آن گوئنگ پروسیس ہے، یعنی کہ یوزر کو آپ نے ایجوکیٹ کرنا ہے، اس کو بتانا ہے کہ یعنی کہ جو بیسٹ پریکٹسز ہے سائبر سیکیورٹی کے، اس کا امپورٹنس بتانا ہے، اور اس کو یہ بھی سمجھانا ہے کہ آپ یعنی کہ رسک مینجمنٹ کے بارے میں بھی بتانا ہے۔ اب اس میں ایکٹیویٹیز کون سی ہو سکتی ہے؟ آپ ایک آن گوئنگ ٹریننگ سیشنز کچھ رکھے، یعنی کہ ونس اے ویک میں بھی جو ہے آپ ونس اے منتھ رکھے، ٹوائس اے منتھ رکھے، یعنی کہ وہ پھر فریکوینسی جو ہے وہ آپ خود ہی ڈیسائیڈ کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہ ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے کہ آپ آن گوئنگ ٹریننگ سیشنز رکھیں، اور جو اویئرنیس کمپینز ہے وہ کنڈکٹ کریں۔ اس کے بعد آپ سیمولیٹ کریں فشنگ ایکسرسائزز کو، ٹھیک ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی یوزر کو وہ ویل اویئر ہوگا جو فشنگ ٹائپ کے اٹیکس ہوتے ہیں اس سے، اور آپ کا جو یوزر ہے اس کو جو ڈیمیج ہو سکتا ہے، یا آپ کی جو کامن یوزر ہے اس کی وجہ سے آرگنائزیشن کو جو ڈیمیج ہو سکتا ہے اس کو آپ روک سکتے ہیں، اس کو آپ میٹیگیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ کہہ رہا ہے کہ ویل انفارمڈ ورک فورس از کروشل لائن آف ڈیفینس۔ یہاں یعنی کہ اگر آپ کا امپلائی جو ہے، آپ کا ورک فورس جو ہے وہ ویل انفارمڈ ہے، وہ ویل ایجوکیٹڈ ہے ان ٹرمز آف سائبر سیکیورٹی، تو چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں کہ آپ کو یعنی کہ کوئی ہٹ کر سکے، ٹھیک ہے، کوئی میلیشیس جو ایکٹرز ہے وہ آپ کو ہٹ کر سکے۔ اب یہ ایک نیا ہمارا ماڈیول جو ہے سٹارٹ ہوتا ہے یہاں پر، تو اس کو پھر ہم یہاں پر سٹاپ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ جو ہمارا لیکچر ہے تو اس میں ہم اس ماڈیول کو سٹارٹ کریں گے جو کہ نیٹ ورک سیکیورٹی کا ہے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔